मेज पर यूं झुकी थी कि पेशानी मेज पर टकी थी और ब्लूंड बाल इधर उधर फैल गए थे। आंखें मुंजद थी, पथरा सी गई थी। इनमें अंदर कहीं वही मनाज़र दोहराया जा रहा था। मंगेतर है मेरी, जोरेस ने दांत पर दांत जमा कर कहा था, और अलवीना को यकीन ही नहीं आया था। मंगेतर? जोरेस हसन की तो सिर्फ वो थी, फिर ये क्यों मंगेतर? कौन मंगेतर? तुमने मुझे नहीं बताया था। वो ये कहते हुए साख थी, पलकें नहीं झपक सकी थी, क्योंकि मैंने उसे इतनी अहम बात ही नहीं समझा कि तुम्हें बताऊं, या तुमने मुझे इतना अहम नहीं समझा कि बताओ। उसके लब बेख्याली में हिले थे। जोरेस करीब आया था और उस बार खुद नरमी से बोला था, वो मेरी नज़रों में कोई मायने नहीं रखती अलवीना, बस एक दो बार की मंगेतर है, दूर पार की मंगेतर नहीं। तुम्हारे नाम की मालिक है जोरेस। वो एक बार फिर चीखी। जोरेस का दिमाग घूम गया था। तुम्हारा भी तो एक अदद मंगेतर है क्या? मैंने कभी इतराज किया? कभी उसके बारे में तुमसे एक सवाल भी पूछा? वो तुम्हारी बीवी नहीं बनेगी जोरेस, कभी नहीं। उसने जोरेस के सीने पर दो हथड़ रसीद किए थे और बाहर भाग आई थी, और अब वो तही दामन सी कुर्सी पर बैठी थी, मेज पर सर झुकाए हुए थी। फिर यकलत उसने आईपॉड खोला था। लफ्ज लिखे थे, वो जोरेस की मंगेतर है। तुम्हें उसके बारे में कैसे पता? वो उस बेनाम शख्स पर इस वक्त सबसे ज्यादा एतबार करती थी, लेकिन वो जवाब नहीं दे रहा था। प्लीज मुझसे बात करो, मुझे इसके बारे में मजीद जानना है। लेकिन वो पहली बार अलवीना जहां से बेखबर था। उस रात दो पेशियां हुई थी। बिलाल घुटनों पर मुप्पो के तख्त के पास बैठा रहा था। तूने मेरा मान तोड़ दिया बिलाल। इन्हें दुख था। वो बिलाल को मनान और हनान से भी ज्यादा चाहती थी, लेकिन उसने भी आज कद निकाल लिया था। आपने भी तो किसी से पूछे बगैर रिश्ता कर दिया। अब वो जमाने नहीं रहे ना खाला। लड़कियां चाहती हैं वो अपना जीवन साथी खुद चुने, मर्द चाहते हैं वो कोई ऐसी औरत चुने जो उनकी इज्जत करे। वो गोरी अमेरिकी औरत तेरी इज्जत करेगी? पप्पो ने नाक भौंकने चढ़ाई। बिलाल हंस दिया था। मालिया अच्छी लड़की है पप्पो, लेकिन मैं अभी शादी नहीं करूंगा। वो जब कहेगी बस तब। लेकिन एक बार उसे पाकिस्तान तो बुला, मैं उसे एक नज़र देख तो लूं। बिलाल ने कुछ लम्हे सोचा, फिर साबत में सर हिला दिया। दूसरी पेशी अलवीना ने भुगतनी थी। उमैर ने उसे खुद बुलाया था। अलवीना मरे मरे कदमों से चलती उसके कमरे तक गई थी। उसका दिमाग सुनसुना रहा था, बदन कांप रहा था। वो एक सहे हरफी लफ्ज मंगेतर उसके जहन से चिपक कर रह गया था। बिनिश वहीं थी, लेकिन उमैर ने उसे किसी काम के बहाने बाहर भेज दिया था। अब अकेली उसके सामने बैठी थी। क्या कह रहा था हनान? वो 32-33 साला मचोर मर्द था, लहजे से ही बात खासत कर लेता था। अलमीना के गले में गिल्टी उभर कर मदरूद हुई थी। वो आपकी जवान बहन पर इल्ज़ाम लगा रहा था कि वो आए रोज़ लड़कों से मिलती है और इनसे मोहब्बत की पींगे बढ़ाती है। क्या वो इल्ज़ाम सच था? उमैर ने उसकी आंखों में देखा। अलवीना के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट उभरी थी, आंखों में अजीब उदासी थी। आप ये सोच सकते हैं कि ये इल्ज़ाम सही है? मैं ये सच सोच सकता हूँ कि मेरी बहन एक आज़ाद पसंद लड़की बेसानी किसी भी मर्द के चंगल में फंस सकती है। अलवीना की आंखें मजीद तारीख हो गई थी। सर खुद ब खुद झुक गया था। पर अब तो फंस गई हूँ भाई। उसकी आंखों में नखातत के सरात वाजे थे। मैंने गहरा सांस लिया था। फिर उसे कहो इज्जत से तुम्हारा रिश्ता लेकर आए। अलवीना? रिश्ता? अलवीना का जहन कहीं खो गया था। यूं काम नहीं चलेगा अलवीना। फुप्पो शादी करने पर बजिद है। मैं भी जल्द इस फर्ज से सबकदोश होना चाहता हूँ। अच्छे रिश्ते घर में मौजूद हैं, लेकिन अगर तुम किसी में दिलचस्पी रखती हो तो बताओ, मैं तुम्हारी हमायत करूँगा। हमायत करेंगे? अलवीना बेख्याली में दोहरा रही थी। उमैर ने चंद बातें मजीद कहकर उसे वापस जाने का इशारा किया। वो उन्हीं बेजान कदमों से उठकर बाहर आई, बेख्याली में सीढ़ियां चढ़ते हुए ऊपर आई। कमरे में दाखिल हुई तो देखा कि बिस्तर पर रखा फोन रोशन था। घंटी बज रही थी। जोरेस बार बार कॉल कर रहा था। अलवीना ने यूं ही सब्ज बटन पर उंगली रखी। अलवीना? हेलो अलवीना? वो दूसरी तरफ चिल्ला रहा था। कार के हॉर्न की आवाज आई, गोया वो ड्राइव कर रहा था। अलवीना, तुम अपने घर में तो हो ना? घर पहुंच गई हो ना? अलवीना की जबान कंग थी। वो पथराई आंखों से बिस्तर की चादर को देख रही थी, और फिर अचानक उसका मनाजर धुंधला
गया था। गाल पर कुछ गीला सा टपका था, लबों को भिगोता वो गर्दन में उतर गया था। अलवीना, अलवीना, तुम मेरी जान हो यार, नाराज मत हो और मुझसे बात करो ना। उसकी आवाज में बेचैनी थी, बेकरारी थी। अलवीना के लब कंपकपाए, आवाज हलक में ही रह गई थी। मैं तुम्हारे घर आ रहा हूँ अलवीना, तुम बात नहीं करोगी तो मैं आ जाऊंगा। जोरेस, उसने वो एक लफ्ज खारिज करने में अपनी पूरी कुवत लगा दी थी। जोरेस दोबारा इसका नाम लिया था और फिर बलक बलक कर रो रो दी थी। फोन कान से लगाए उसकी आंखों से अश्क रवान थे। आ जाओ जोरेस, आ जाओ, मैं यहाँ यहाँ अकेली हूँ। यहाँ आ जाओ जोरेस, आ रहा हूँ, बस 2 मिनट में आ रहा हूँ। उसने फोन कान से लगाए रखा था और जैसे ही जोरेज ने कहा था वो पहुंच गया है, अलवीना ने फोन कान से हटाया था और बिजली की सी तेजी से भागी थी। दुपट्टा बाजू से लटक गया था, बाल उलझ गए थे, लेकिन वो दीवानावार बाहर भाग गई थी। हाल, पोर्च, लॉन, सब से गुजरते हुए वो एक लम्हे के लिए मैं गेट के उस तरफ रुकी। जोरेज ने फोन अभी तक कान से लगाया हुआ था, उसकी बाएं हाथ में मस्टरिस की चाबी थी और वो चलता आ रहा था। रास्ते में बड़े गेट हायल थे। अलवीना उनकी दूसरी तरफ रुक गई थी। चौकीदार बाजू दोनों को देख रहे थे। अलवीना उनकी जाने मुतवज्जो ही ना थी। उसकी तवज्जो का इकलौता मस्कर जोरेस था। मैं आ गया, उसने दोनों हाथ फैलाकर अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया। अलवीना के आंसू बेआवाज बह रहे थे। तुमने मुझे मंगेतर के बारे में क्यों नहीं बताया था जोरेज? उसकी आवाज रींद गई थी। बात करते हुए हिचकी बंद गई। जोरेज जवाब में बोला तो लहजा शिकस्तज़दा था। मुझे लगा था इस औरत का जिक्र करना जरूरी नहीं है क्योंकि वो औरत जरूरी नहीं है। फिर उसने सर झटक कर उठाया। तुम्हें नाजिश ने ये बताया होगा, अफसोस तुमने नहीं बताया। उसका लहजा मखजूम था। मैं हर वक्त तुम्हें सोचती हूँ जुरैज, तुम्हारे तस्वर से जिंदा रहती हूँ। तुम्हारी आवाज़ हर वक्त मेरे कानों में रस घोलती है। तुम्हारी आंखें हर वक्त मुझे दिखती हैं। तुम पास होते हो तो मेरा दिल बेहिसाब धड़कता है। आंखों से गायब होते हो तो दिल भी जुदा हो जाता है। मुझे पता है ये मोहब्बत है जोरेस। तुम्हारी मौजूदगी में मुस्कुराना और गैर मौजूदगी में बेचैन रहना, ये मेरी मोहब्बत है जोरेस। मेरी तुम्हारी मोहब्बत कहाँ है? मुझे नहीं पता। उसका सर नफ़ी में हिल गया था। मुझे नहीं पता मुझे तुमसे मोहब्बत भी है कि नहीं, हर पर मुझे तुम्हें दुखी नहीं करना। तुम रोती हो तो मुझे तकलीफ होती है, हंसती हो तो तस्कीन मिलती है, तुम करीब हो तो दिल करता है तुम्हें कभी दूर जाने ना दूं, दूर हो तो दिल करता है तुम्हें सबसे चुरा कर अपने पास ले आऊं मैं। उसने गेट की दोनों सलाखें थाम ली थी। लवीना ने उसकी आंखों में एक बेबयान सी सुर्खी महसूस की। मैं तुम्हें अपनाना चाहता हूँ अलवीना, सिर्फ तुम्हें। अलवीना, अकाब से कड़क सी आवाज आई तो अलवीना ने सर झुकाया और फिर शिटट रह गई। उमर इन दोनों को ता, ता, तादिबी नजरों से देख रहा था। क्या हो रहा है यहाँ? उसके लहजे में दरख्शती थी, चेहरे पर कड़कती थी। अलवीना ने बहुत सा थूक निकला। वो अपने कहे पर खौफजदा ना नहीं थी, वो बस जोरे से तस्दीक बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। क्या दिन का दौरानिया इन मुलाकातों के लिए काफ़ी नहीं होता जो तुम्हें रात को भी बेचैन नहीं मिलता? वो किसी एक से मुखातिब नहीं था। जुरेज ने दोनों हाथ सलाखों से हटा लिए थे। जोरेज मुझसे मिलने आया था। अलवीना की आवाज़ अभी तक गीली सी थी, आंसू उसे अब तक भिगो रहे थे। तो उसे अंदर बुलाओ। यहाँ अंधेरे में दरवाजे में खड़े क्या कर रही हो? तब जुरेज 2 कदम पीछे हटा और दोनों हाथ उठाए। सॉरी, मैं बस जा रहा था। उसने हाथ में थामी किताब चाबी हलाई थी। यूं तो अब तुम जा नहीं सकते। उमैर उसे बतूर देख रहा था। उसने अब दोनों चौकीदारों को देखा था। गेट खोलो और उसकी कार अंदर करो। और तुम, उसने जुरेज को इशारा किया, मेरे पीछे आओ। अलविदा चुपचाप उमैर को अबूर अबूर करती अंदर चली गई थी। लॉन्च पार करती, सीढ़ियां चढ़ती वो अपने कमरे में गई और वहां कालीन पर दोनों नोज हो गई। उमैर ने एक तरफ होकर जुरेज के लिए रास्ता छोड़ा। वो सटपटा सा गया और पलटा। चौकीदार ने उससे चाबी ले ली थी और मस्टरीज अंदर ला रहा था। जुरेज शख्ता कदमों से लॉन की दरमियान में बने ड्राइव पर चलता हुआ अंदरूनी दरवाजे तक पहुंचा। दरवाजे के दोनों तरफ दस्ता जिद
آئینوں پر اس کی نظر پڑی تو اسے اپنا عکس نظر آیا۔ کوٹ ندیدہ تھا وہ اور بلیک ٹائی ڈھیلی تھی۔ سفید شرٹ کا نچلا حصہ بیلٹ سے باہر نکلا ہوا تھا۔ آنکھیں سرخ تھی اور بال الجھ رہے تھے۔ زوریز نے ہاتھ اٹھا کر نامحسوس انداز میں ٹائی کی ناٹ باندھی اور الجھے بالوں کو سیدھا کیا۔ وہ اب بہتر نظر آتا تھا۔ عمیر اس کے پیچھے پیچھے اندر آیا تھا۔ وہ اسے لانج میں بیٹھنے کا اشارہ کر کے اندرونی کمرے میں گیا تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد پھپھو آتی دکھائی دی۔ ان کے چہرے پر ناگواری صاف پڑی جا رہی تھی۔ وہ سب زوریز کو سر سے پاؤں تک بطور دیکھ رہے تھے۔ زوریز کا چہرہ سپاٹ تھا۔ الوینا کو آوازیں آ رہی تھیں۔ پھپھو زوریز کا حسب نسب پوچھ رہی تھی۔ عمیر ان کو قاعدے سے چلنے کا مشورہ دے رہا تھا۔ اس سے محبت کرتے ہو نکاح کرو، باپ سے کہو رشتہ لائے، روز روز کی ملاقاتوں سے گریز کرو اور وغیرہ وغیرہ۔ الوینا نے سختی سے آنکھیں بھیج لی اور آئی پوڈ اٹھایا۔ کوئی جواب نہیں ملا تھا۔ وہ پھر روان سی ہو گئی تھی، قریب قریب رو ہی پڑی تھی۔ محبت نے پہلی بار رلایا تھا اور یوں رلایا تھا کہ اب آنسوؤں سے رشتہ جڑ سا گیا تھا۔ پھر اسے اپنی پشت پر قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ عمیر آیا ہوگا یا پھپھو یا کوئی اور دل جلا تذکرہ کرنے۔ وہ چپکی بیٹھی رہی۔ نوزد چلتا آیا اور اس کے گرد بازو حائل کر دیے۔ الوینا کی آنکھیں خود بخود بند ہو گئی۔ وہ کیسا شخص تھا کہ تکلیف بھی دیتا تھا اور تسکین بھی اس سے ملتی تھی۔ ہم جلد ساتھ ہوں گے الوینا۔ اس نے اپنے لب الوینا کے بالوں پر رکھے تھے۔ وہ مکمل طور پر اس کی کمر پر جھکا تھا۔ میں نے تمہاری خواہش پوری کی ہے۔ تمہارے بھائی اور تمہاری موجودہ والدہ کو میرے گھر آنا ہوگا، تمہارے باپ کو میری شکایت لگانے۔ وہ منمنائی، اوہ ہماری شادی کرانے۔ اس کے لہجے میں بے بہا مٹھاس تھی۔ الوینا اس مٹھاس کے آگے ہار گئی۔ اس کی شہوات کی دیوار زمین بوس ہو گئی تھی۔ اگلے دن نازش آئی تھی۔ اس کی آنکھیں الوینا کو دیکھ کر پھٹتی جا رہی تھیں۔ تم جانتی نہیں ہو مجھے موم نے کتنا ڈانٹا ہے۔ وہ روان سی ہو رہی تھی۔ در حقیقت شکایت کرنے آئی تھی۔ زوریز نے انہیں شکایت لگائی کہ میں بہت بدتمیز اور منہ پھٹ ہو گئی ہوں اور میں نے تمہیں شفق کے بارے میں بہت غلط باتیں کہی ہیں۔ الوینا سمجھ گئی تھی کہ وہ یہ زوریز نے نازش کو سبق سکھانے کے لیے کیا تھا۔ کم سے کم وہ یہی سمجھتا تھا کہ نازش نے ہی محبت کرنے والوں میں پھوٹ ڈلوانے کے لیے شفق کا مسئلہ پیدا کیا ہے۔ شفق کون ہے نازش؟ الوینا نے گلوانا چاہا۔ نازش سرگوشی میں بولی، زوریز کی منگیتر ہے، منگنی خفیہ ہے، اسی لیے ہمیں اجازت نہیں ہے کہ کسی سے اس بارے میں بات کریں۔ پر تم بتاؤ تمہیں شفق کے بارے میں کیسے پتہ چلا؟ میں نے تمہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔ زوریز محبت کرتا ہے شفق سے؟ الوینا نے اگلا سوال پوچھا۔ نازش کا سوال نظر انداز کر گئی۔ اوہو، مجھے تو لگتا ہے اس نے شفق کو بس ایک دو بار دیکھا ہوگا۔ ہمیں تو یہی پتا ہے کہ یہ منگنی زوریز کے ڈیڈ کی مرضی سے ہوئی تھی، لیکن خفیہ کیوں رکھی گئی؟ الوینا الجھی۔ نازش اس کے قریب کھسک آئی۔ شفق کے ڈیڈ رینجل کورٹ کے جج ہیں، جسٹس سلیمان زوریز کے ڈیڈ کے بہت اچھے دوست بھی ہیں۔ موم نے بتایا تھا جسٹس سلیمان نے کسی سمگلرز کیس میں زوریز کے ڈیڈ کی حمایت کی۔ انہیں پروموشن بھی ملی اور نارکوٹکس کی جانب سے ایوارڈ بھی ملا۔ تب سے جسٹس زوریز کو اپنا داماد سمجھتے ہیں۔ باقاعدہ منگنی نہیں ہوئی ہے نا، اس لیے فیملی والوں کو بتایا نہیں ہے۔ وہ اس کو اپنا شوہر سمجھتی ہے اور زوریز کہتا ہے کہ وہ اس کی نظروں میں کچھ نہیں ہے۔ الوینا کھو سی گئی۔ اس کی آنکھوں میں اجنبیت سی اتر آئی تھی۔ نازش نے اسے بطور دیکھا، تمہارا اور زوریز کا کیا رشتہ ہے الوینا؟ الوینا نے نخاست سے سر بیڈ پر رکھ لیا۔ محبت کوئی رشتہ نہیں ہے۔ محبت کرتی ہو اس سے؟ نازش زیر لب مسکرائی تھی۔ الوینا کی آنکھیں پھر سے پتھرا گئی تھیں۔ مجھے لگنے لگا ہے کہ وہ مجھے نہیں ملے گا۔ مجھے محسوس ہو رہا ہے وہ جس قدر میرے قریب آ رہا ہے حقیقت میں مجھ سے اتنا ہی دور جا رہا ہے۔ اگر محبت کرتی ہو تو سب صحیح ہوگا الوینا۔ نازش نے رسان سے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ وہ اب بدلی نظروں سے الوینا کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے کبھی اظہار محبت کیا؟ کیا تم سے پیار اقرار کیا؟ الوینا کے لبوں پر اداس سی مسکراہٹ ابھری۔ وہ
जोरेस के मोहब्बत को कैसे तोलती, वो तो हाथों का काम भी लबों से करता था। हाँ, वो मुझसे मोहब्बत करता है, बहुत मोहब्बत करता है, उसने बेख्याली में कहा था, जैसे एक टीन एजर की सबसे बड़ी फैंटेसी। नादिर उससे कुरेद कुरेद का सवाल करने लगी। वो चली गई तो अलवीना आईपॉड की जाने मुतवज्जो हुई। उसके सवाल का जवाब अभी तक नहीं आया था और इतने अरसे से उसे एक भी खत नहीं मिला था। हेलो, उसने टाइप किया था, चंद लम्हों बाद ही लिखा आया था, हाय डियर। अलवीना मुतजद्दिद हुई कि उसने पूछना क्या है। फिर लिखा, तुमने इतने दिनों से खत नहीं लिखे। 3 नुक्ते घूमते नजर आए, फिर स्क्रीन पर लिखा नजर आया, आपने इतने दिनों से कोई काबिल एतराज हरकत जो नहीं की। अलवीना को बुरा लगा। उसने लिखा, मुझे बुरी हरकतों से रोकने वाले तुम कौन होते हो, मौलवी हो क्या। नुक्ते घूमते नजर आए, फिर लिखा था, कोई नहीं हूँ। फिर लिखा आया, मैं कुछ नहीं हूँ मिस जहांदाद, मेरी ज़ात खोखली है, तुम मेरे सामने आओ। अलवीना ने तजस्सुस से लिखा था, क्या करेंगी मुझे देखकर, हनान की तरह मुझ पर चीखें चलाएंगी, अपने मंगेतर की तरह मुझे थप्पड़ मारेंगी, या जोरेस की तरह मुझे एक किस देंगी। अलवीना ने बेख्तियार होंठ काटे। दिल जोर से धड़का। तुम्हें तुम्हें जोरेस के और मेरे बारे में कैसे पता। मुझे सब पता है मिस जहांदाद, आपके उसके लिए जज्बात और उसके आपके लिए एहसासात बहुत मुख्तलिफ हैं। आप मोहब्बत करती हैं लेकिन वो मोहब्बत करवाता है। आप उसकी बेबाकियों को उसकी मोहब्बत जानकर कबूल कर लेती हैं, लेकिन मिस जहांदाद, मोहब्बत हद से बढ़ने नहीं देती है। जो हद पार कर जाए वो मोहब्बत नहीं होती। और तुम्हारी मोहब्बत, तुमने कहा था तुम भी मुझसे मोहब्बत करते हो थे, ता कब, मिलियम के दिनों में या बचपन के कोई दोस्त हो। और हमेशा की तरह जवाब नहीं आया। अलवीना इंतज़ार करती रही। इख्तिताम में उस शख्स ने बस इतना लिखा था, मुझे सिर्फ इतना बताएं मिस जहांदाद, आप निकाह क्यों करना चाहती हैं। सब कुछ तो निकाह के बगैर भी मिल रहा है, मुझे बताएं वो निकाह क्यों करना चाहता है। उसका काम तो निकाह के बगैर भी चल रहा है। और साथ ही अलवीना की बर्दाश्त की हद भी ख़त्म हुई थी। उसने आईपॉड बेड पर दे मारा था। अलवीना जहांदाद का एहसास एहतसाब करता है, जाने कौन है बदबख्त। पहला दिन। अलवीना बेड पर लेटी थी, फोन कान से लगा हुआ था और जोरेज की आवाज़ गूंज रही थी। माउंट एवरेस्ट चढ़ना आसान है अलवीना, पर हसन अवान से बात करना तौबा। अलवीना ने तस्वर में जोरेज को कानों को हाथ लगाते देखा। जरा सहमा सा जोरेज हसन। अलवीना तख्लीकी पर मुस्कुराई। इधर वो कह रहा था, इन्हें एक बार गुस्सा आ जाए तो वो फिर लिहाज नहीं करते अलवीना, वो मान जाएंगे। अलवीना मनमून नजर आती थी। जोरेस कुछ देर खामोश रहा। मुझ पर एतबार करो। अलवीना भी खामोश हो गई थी। वो जोरेस पर अंधा एतबार करती थी, लेकिन शफक सुलेमान वो उसके दिमाग से चिपक कर रह गई थी। दूसरा दिन। लॉन्ज में रखे बड़े सोफे पर पप्पो तस्बीह लिए बैठी थी। उनके पहलू में मैरून शलवार कमीज में मुबलिस दुपट्टा, एक कंधे पर डाले भूरे बाल रोल किए दाएं कंधे पर फैलाए, खुश शक्ल सी लड़की बरजबान थी। ये जासिया थी। उसकी माँ सामने वाले सोफे पर बरजबान थी और रस्मी बातें जारी थी। तभी हनान अंदर आया। वो फैक्ट्री से आया था और शलवार कमीज पहने निखरा निखरा सा लग रहा था। जासिया की माँ ने आगे बढ़कर उसका माथा चूमा। वो उस आफात के लिए तैयार नहीं था। माशाल्लाह, फैक्ट्री अब मेरा हनान ही संभालता है। फूफो ने बेटे के हक में तारीफी कलमात कहे। जासिया की माँ ने हनान को जबरदस्ती पास बिठा ही लिया। हनान के चेहरे पर एक अजीब बेजारी थी। फूफो के बगल में बैठी जासिया ने लम्हे भर को निगाह उठाकर हनान को देखा, फिर सर झुकाकर शर्मीला सा मुस्कुराई। हनान ने ऐन उसी समय से देखा था और फिर बस उसे ही देखता रहा था। सब जानते हैं मर्दों के दिल कितनी जल्दी बदलते हैं। तीसरा दिन। मनान अभी फुप्पो की सलवतें सुनकर फैक्ट्री जाने के लिए राजी हुआ था, लेकिन किचन में चाय बनाती हानिया को देखकर रुक गया था। उसका लिबास स्याह कामदर दुपट्टे में छुपा हुआ था। मनान होले होले चलता उसके करीब आया था। हानिया चाय उबलने में मग्न थी, उसे पता नहीं चला। हर वक्त किचन में मत घुसी रहा करो, अभी तुम्हारी शादी होनी है। इस अरसे में तुम्हारे रंग को कुछ हुआ तो कसम खुदा की मंगनी तोड़ दूंगा। हानिया को जैसे बिजली का झटका लगा। उसने पलट कर देखा और दुपट्टे को सीने पर फैला लिया। हटो पीछे से।
اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ گھبرا گئی تھی۔ منان ہنسا، اٹس اوکے، اب تو تم میری منگیتر ہو، کوئی ہمیں بات کرنے سے نہیں روک سکتا۔ اوہو، آپ کی اماں نے کہا ہے کہ اب میں تب تک آپ سے پردہ کروں جب تک آپ کی بیوی نہیں بن جاتی۔ کیوں؟ یہ کہاں لکھا ہے؟ اب تو تمہارا رشتہ اور مضبوط ہو گیا ہے۔ اب ہی تو ہم، منان کہہ رہا تھا، لیکن ہانیہ نے اسے سینے پر ہاتھ رکھتے ہی غصے سے پیچھے کو دھکیل دیا تھا۔ جب تمہیں پتا تھا کہ میں کچن میں اکیلی ہوں تو اندر کیوں آئے؟ چلو بھاگو، اور اب نکاح سے پہلے مجھے چھوا یا شرارت کی تو منان مصطفیٰ منگنی میں توڑوں گی۔ منان اسے متعجب نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ یہ لڑکی اتنی عقل مند کب سے ہو گئی تھی؟ چوتھا دن پھپھو اپنے مخصوص تخت پر برجبان تھی۔ منان ان کے دائیں ہاتھ بیٹھا تھا اور سامنے صوفے پر بلال سپاٹ چہرہ لیے کاغذات کو دیکھ رہا تھا۔ آپ مجھے سزا دے رہی ہیں نا؟ وہ پھیکا سا مسکرایا تھا۔ میں نے آپ کے محروم بھائی کی بیٹی سے شادی کرنے سے انکار کر دیا تو اب آپ مشترکہ فیکٹری سے میرا حصہ نکال کر مجھے تھما رہی ہیں۔ سزا نہیں ہے، تحفہ ہے بلال۔ پھپھو نرمی سے گویا ہوئی تھی۔ تم اب اسلام آباد میں اپنا بزنس بھی کر رہے ہو۔ مانا تمہارا باپ تمہارے لیے بہت کچھ چھوڑ گیا تھا جسے تم دنیا میں قدم جمانے کے لیے استعمال کر سکتے ہو، لیکن فیکٹری میں جو تمہاری ماں کا حصہ ہے وہ بھی تمہارا ہے، اور اب تو تم فیملی بنانا چاہتے ہو۔ تمہاری بیوی آخر یہیں رہے گی۔ بلال نے بے خیالی میں ان کی بات سنی تھی۔ پھپھو اسے چاندتی نظروں سے دیکھنے لگی۔ تم نے اس لڑکی کو پاکستان تو بلوا لیا ہے نا؟ وہ آ جائے گی کچھ دنوں میں، فکر نہ کریں۔ میری وجہ سے آپ کے بیٹے اور قریب قریب بیٹی کی شادی نہیں رکے گی۔ اس کا لہجہ بالکل خوش تھا۔ پھپھو کو اس کا چہرہ بھی اترا اترا لگا تھا۔ پانچواں دن زریز کی نگاہیں جھکی تھی۔ حسن عنوان سر ہاتھوں کے پیالے میں گرائے کسی گہری سوچ میں گم تھے۔ میں لوگوں کے سامنے اپنی بے عزتی کیسے برداشت کروں گا؟ اور سب سے اہم، میں سلمان کو کیا جواب دوں گا؟ زریز، سلمان انکل کو جواب دینا آپ کے لیے میری خواہش پوری کرنے سے زیادہ اہم نہیں ہونا چاہیے ڈیڈ۔ تمہاری شفق سے منگنی ہوئی تھی زریز، تمہیں صرف اس سے رتوب بنائے رکھنے تھے، پھر یہ کسی غیر۔ آئی لائک ہر ڈیڈ، زریز منمنایا۔ لیکن شفق کی بار تم نے کہا تھا یو لو ہر۔ حسن عنوان پوری قوت سے گرجے تھے۔ زریز نے گہرا سانس لے کر چہرہ موڑ لیا۔ اس کے چہرے پر تناؤ کی سی کیفیت تھی، آنکھوں میں بے چارگی بھرا غصہ تھا۔ اب کیا تم ہر سال ایک نئی عورت کو پسند کر کے لے آؤ گے اور مجھ سے کہو گے کہ میں اس سے تمہارا نام جوڑ دوں؟ الوینا اچھی لڑکی ہے ڈیڈ، شفق بھی تو اچھی ہے، پر مجھے اس سے شادی نہیں کرنی۔ وہ بھی آپ کی یار گرجا وہ بھی اب کی بار گرجا تھا اور سلسلہ کلام منتقل کر کے اٹھ گیا تھا۔ حسن انوار غصے میں مٹھیاں بھیج کر رہ گئے تھے۔ چھٹا دن بلال بیڈ روم میں صوفے پر ٹانگیں پھیلائے بیٹھا تھا۔ کمرے میں نیم تاریکی چھائی تھی، لیکن اس کا چہرہ روشن تھا۔ لیپ ٹاپ کی اسکرین پر مالیہ نظر آ رہی تھی، بیڈ پر اوندھے منہ لیٹے وہ بلال کو سن رہی تھی۔ کب ہے شادی؟ اس نے چنگم چباتے ہوئے پوچھا۔ بلال نے کندھے اچکائے۔ میری فیملی سلو موشن میں کام کرتی ہے، آج شادی کا فیصلہ ہوا ہے تو پرسوں تاریخ فکس ہوگی۔ مالیہ ہنسی، اس کے گلے دو دانت بچوں کی طرح نظر آنے لگے۔ کیا ہوا ہے بلال؟ پریشان سے لگ رہے ہو؟ وہ اس کا چہرہ پڑھ رہی تھی۔ بلال بے ساختہ مسکرایا تھا اور اپنی آنکھیں مسلیں، پھر بہت امید سے مالیہ کو دیکھا۔ یہاں آ جاؤ یار، آج یا کل بس آ جاؤ، میری یاد آ رہی ہے۔ بلال اطولہ وہ دوبارہ دونوں دانت نکال کر ہنسی تھی۔ بلال بھی بے اختیار ہنسا تھا۔ نہیں، پھپھو کو یاد آ رہی ہے، ان کے خیال ہی میں ان کے بچوں کے باقی دو نکاح لیٹ نہ کروا دوں۔ پھر قدرت توفیق سے بلال اس سے پوچھا، تم مجھ سے شادی تو کر لو گی نا پورے قاعدے سے؟ مالیہ نے سوال کیا اور بلال نے صحابت میں سر ہلایا۔ مالیہ متفقہ سی نظر آنے لگی، پھر جلدی سے صحابت میں سر ہلا دیا۔ اور ساتواں دن الوینا کی مراد بر لائی تھی۔ عمیر خود گھر آیا تھا یا پھپھو نے اسے بلایا تھا معلوم نہیں، لیکن وہ الوینا کی مرضی پوری کرنے کے لیے تیار تھے۔ الوینا خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی۔
عمیر نے اس سے کچھ نہیں کہا تھا، لیکن اس کے تیور خوشگوار تھے، گویا یہ اشارہ تھا کہ وہ سب اچھا کرنے جا رہا تھا، وہ محبت کے رشتے کو پکا کرنے جا رہا تھا، اور سب اچھا کیسے نہ ہوتا۔ وہ دن بھر ادھر سے ادھر گھومتی پھری، پرانے سے پرانے دوستوں کے نمبر کنگال کر ان سے خوب باتیں کی، اور وہ اپنے خوشی کا اظہار یوں کر رہی تھی۔ اس نے ایک دو بار زریز کو نمبر بھی ملائے، لیکن وہ مصروف تھا، بات نہیں کر سکا۔ الوینا پھر بھی خوش تھی، سب صحیح ہونے جا رہا تھا، سب رنگین نظر آ رہا تھا۔ شام کے 7 بج گئے، وہ دونوں واپس نہیں آئے۔ حنان فیکٹری سے واپس آ گیا تھا اور ان کی واپسی نہ ہونے پر متجدد پر ہو رہا تھا۔ 7 بج گئے، 8 بج گئے، لیکن وہ واپس نہ آئے۔ منان نے بہت بار نمبر ملائے، لیکن کوئی میسر نہ تھا۔ بلال اپنے گھر تھا، اسے علم نہ تھا، اور پھر 8:30 کے قریب وہ واپس آئے۔ پھپھو حواس باختہ نظر آتی تھی۔ منان نے انہیں تھاما تھا تو ان کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں، مارے صدمے کے ان سے کچھ بولا نہ جا رہا تھا۔ حنان ان سے سوال کر رہا تھا، لیکن وہ جواب نہیں دے رہی تھی، ان کے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے۔ اور تبھی عمیر کار سے نکلا تھا، دور سے ہی نظر آتا تھا کہ وہ لوگ آگ بگولا ہیں، ان کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا، ایک آنکھ قدرت سوجی ہوئی تھی۔ اس نے پورچ میں کھڑے حنان کو نظر انداز کیا، پھپھو کو سنبھال دے، منان کو بھی نہیں دیکھا، اور سیدھا اندر آیا تھا۔ الوینا! وہ پوری قوت سے دھاڑا تھا۔ اپنے بستر پر بیٹھی الوینا کانپ اٹھی تھی۔ ادھر کمرے سے ہانیہ بھاگ کر باہر آئی تھی۔ الوینا 2 منٹ میں نیچے نہیں آئی تو میں گن لے کر اوپر آ جاؤں گا۔ الوینا تک آواز پہنچ گئی تھی، اس کی رنگت یخلت پیلی پڑی۔ ہانیہ نے ہمت جتا کر سوال کیا، کیا ہوا ہے بھائی؟ عمیر نے خونخوار نظروں سے اسے دیکھا، جیسے اسے کچا چبا جائے گا۔ کہاں ہے بلال؟ بلال بھائی تو چھوٹی پھپھو والے گھر، اسے فون کرو، ابھی کرو۔ خوش قسمتی سے موبائل ہانیہ کے ہاتھ میں تھا، اس نے عمیر کے تیور دیکھ کر سوال نہ کیا اور بلال کا نمبر ملایا۔ حنان ڈائننگ ہال میں داخل ہو رہا تھا۔ کیا ہوا ہے بھائی؟ پوری دنیا کے سامنے میری عزت کا تماشا لگایا ہے، اور کیا ہوا ہے حنان؟ وہ دانت دبا کر بولا، اور اسی لمحے اسے الوینا سیڑھیوں سے اترتی دکھائی دی تھی۔ لمحے بھر میں عمیر کے اندر بجلی بھر گئی تھی، وہ پھٹتی سی سیڑھیاں اتر تک آیا تھا اور الوینا کا بازو کھینچ کر اسے لانج میں لایا تھا۔ تم میں غیرت نام کی کوئی شے نہیں ہے الوینا؟ وہ اسے فرش پر پٹکتے ہوئے دھاڑا تھا۔ تم نے آج دکھا دیا ہے کہ تم میری بہن نہیں ہو، بلکہ میری ماں کی سوتن کی اولاد ہو۔ الوینا نے ایک سسکی بھری تھی۔ عقاب میں ہانی کی ہلکی سی آواز آئی۔ بلال نے فون اٹھا لیا تھا اور اب وہ بات کر رہا تھا۔ عمیر کو بھی آواز آئی تھی، اس نے جھٹکے سے فون ہانیہ کے ہاتھ سے کھینچا تھا۔ 5 منٹ ہیں تمہارے پاس، ان 5 منٹوں میں تم یہاں نہ پہنچے تو میں آئندہ تمہاری شکل نہیں دیکھوں گا۔ بلال اطولہ، آخر کیا ہوا ہے بھائی؟ منان نے اس کا غصہ دیکھ کر نرمی سے پوچھا تھا۔ عمیر کی آنکھیں خونخوار تھیں، تنفر سے بھرپور تھیں۔ اس حرام زادے کا باپ ایس پی ہے، جسٹس سلمان طاہر کا قریبی دوست ہے، اور یہ اس حرام زادے سے محبت کرتی ہے۔ میں پوچھتا ہوں، کیا باقی مرد مر گئے تھے الوینا؟ کیا تمہیں اپنا پیار جتانے کے لیے خاندان والوں کے دشمنوں کے علاوہ کوئی نہیں ملا تھا؟ میں نے بتایا تھا کہ اس کے ڈیڈ پولیس میں ہے۔ الوینا نے تھوک نکلا، فرش پر گرنے کے سبب اس کے بال الجھ سے گئے تھے، پر یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ ایس پی حسن عنوان کا بیٹا ہے، یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ مرد اصل میں جسٹس سلمان کا ہونے والا داماد ہے۔ زریز ان کا داماد نہیں ہے، الوینا بڑبڑائی، اور تبھی ہارن کی آواز آئی۔ منان نے جا کر دیکھا تو وہاں دراز قد کا کوئی ادھیڑ عمر آدمی کھڑا تھا، سر پر کلا باندھے، ہاتھ میں بیگ لیے۔ مولوی صاحب آئے ہوں گے، عمیر نے بآواز کہا تھا، انہیں اندر لے کر آؤ۔ وہ 2 لفظ سن کر الوینا کی روح کانپ گئی تھی، ایک جھٹکے سے زمین پر گھسیٹتی وہ عمیر کے قدموں میں آ گری تھی۔ نہیں، میں صرف زریز سے نکاح کروں۔ زریز! عمیر کا بس نہیں چل رہا تھا، وہ اسے کچھ اٹھا کر دے مارتا۔ میرا خدا جانتا ہے میں نے کتنی مشکل سے ٹریکٹر پر سے انگلی ہٹائی ہے تاکہ اس ایس پی کا بیٹا زندہ رہے۔ اسے مارا آپ نے؟ الوینا دھک
शक से रह गई। तुम्हारा इन लोगों से कोई रिश्ता नहीं होना चाहिए अलवीना। उस लड़के का बाप हमेशा हमारे कारोबार में टांग उड़ाता आया है। हमारे आधे मुलाजिम इन पुलिस वालों के सबब जेल में पड़े हैं। और तुम्हें पता नहीं है अलवीना, तुम्हारे बाप को भी उन्होंने मारा था। उनका एक्सीडेंट एसपी हसन अनवान ने करवाया था। अलवीना को पता नहीं चला कब दो आंसू उसकी बदामी आंखों के किनारे से निकले और चेहरा भिगोते चले गए। एक लम्हे के लिए सन्नाटा सा छा गया था, उसके लिए सब साख्त हो गया था। फिर पेस्त मनाजे में कदमों की आवाज़ें गूंजी। बिलाल दहलीज पर ही रुक गया था। उमैर उसे भी देखकर घर्राया था। आज तुम एक लफ्ज़ नहीं बोलोगे बिलाल, अंदर आओ और इस सोफे पर आकर बैठो। और मौलवी साहब, उसने चेहरा मोड़कर खनकाह ख्वाह को देखा था, आप निकाह पढ़ाना शुरू करें। भाई, बिलाल ने कुछ कहना चाहा और उमैर तभी धाड़ा, क्या मैंने नहीं कहा कि तुम एक लफ्ज़ नहीं बोलोगे? मैं निकाह नहीं करूँगा, मुझे ये रिश्ता कबूल नहीं है। अलवीना ने हिम्मत मुतवज्जह की थी, बहादुर बनकर कहा, और तभी उमैर का थप्पड़ उसका गाल लाल कर गया। वो थप्पड़ सह गई तो उमैर ने एक और थप्पड़ रसीद किया। अलवीना की आंसू निकल आए थे, लेकिन वो चिल्ला रही थी, मुझे आपसे नफरत है भाई, आप मुझे जिंदा गाड़ दें लेकिन मैं निकाह नहीं करूँगी। फिर क्या करोगी? घर से भागोगी? इस हरामजादे के मुंह लगोगी? मैं तुम्हारी चमड़ी उधेड़ दूंगा अलवीना, एसपी के बेटे के भेजे में गोलियां उतार दूंगा, लेकिन तुम्हारी उसके साथ निकाह नहीं होने दूंगा। हाँ, मैं उसी के पास जाऊंगी, अभी जाऊंगी। वो अपनी पूरी कुव्वत से चीखी थी और उठकर भागी थी। उसकी सरकशी कमाल की थी, खुद सरी आखिर को थी। उमैर भी दीवाना वार उसके पीछे भागा, उसे दहलीज पर ही बालों से खींचा और दोबारा लॉन्च की जमीन पर पटक दिया। हनान उसे पीछे खींचने के लिए आगे आया, लेकिन उमैर पर खून सवार था। उन्होंने तुम्हारी माँ जैसी फुप्पो का लिहाज नहीं किया। उन्होंने तुम्हारे भाई की इज्जत की धज्जियां उतार दी, और तुम उस बज़ात की हमायत कर रही हो। उसने अपना जूता उतारा तो सोफे पर बिठाया गया बिलाल बेख्तियार उठा। हनान ने उमैर को पीछे खींचा और वो दोनों के दरमियान में आया। क्यों सबके सामने तमाशा लगा रहे हैं भैया? उसने हाथ से उमैर को रोकना चाहा, लेकिन वो मुसलसल जूतियां बरसा रहा था। मैं उस बेगैरत की ख्वाहिश पूरी करने गया था, लेकिन वो आदमी मुझे पुलिस को भिजवा रहा था, मुझे जेल भेजने की धमकियां दे रहा था। अलवीना झुकी थी। बिलाल जो दरमियान में आया था तो उमैर की जूतियां बिलाल की कमर में लगी थी। मैं तुम्हें आज यहाँ जिंदा गाड़ दूंगा अलवीना, और तुम्हारे आशिक को किसी दूसरे मुल्क भिजवा दूंगा। उसने अब की बात जो जूता बरसाया तो अलवीना पर झुके बिलाल ने उसका दायां हाथ पकड़ा था और मुड़कर अलवीना को देखा था। अपने कमरे में जाओ अलवीना, मैं निकाह नहीं करूं, मैंने कहा अपने कमरे में जाओ, बिलाल ने दहाड़ कर कहा तो वह तड़प कर उठी थी। उल्टे कदमों सीढ़ियों की जानिब भागी। उमैर दहाड़ते हुए उसके पीछे बढ़ा, लेकिन बिलाल ने उसे रोक लिया था। उमैर को दोनों कंधों से पकड़कर मुतमिन करना चाहा था। इधर अलमीना अपने कमरे में आई थी, धक धक करते दिल और बहती आंखों से बेनियाज। उसने फ़ोन कान से लगाया था। एक कॉल, दूसरी कॉल, तीसरी कॉल, चौथी पर जोरेज ने उठा लिया था। जोरेज, ये सब क्या हो गया है? जोरेज, तुम्हारे भाई ने सब बिगाड़ दिया। अलवीना, जोरेज की नखाहत जद आवाज़ सुनाई दी। अलवीना का दिल बैठ गया था। तुम ठीक तो हो ना? चोट तो नहीं लगी? हमें मिलना होगा अलवीना, अभी इसी वक्त। मैं नहीं निकल सकती जोरेज, भैया मुझे मार। लेकिन उसने कहा कर ठग से फ़ोन रख दिया था। अलवीना बेख्तियार घुटनों पर गई। ये तकदीर ने कैसा पलटा खाया था। चलिए एक ससरी सी नज़र अनवान हाउस पर डालते हैं, जहाँ शाम के 4 बजे हैं और उमैर पप्पो को लिए लेक का लॉन्ज में बैठा है। लॉन्ज में आवेज पोर्टर शेल्फ पर सजे मेडल और सर्टिफिकेट देखकर ही उसका कलेजा मुंह को आ गया था। उसे एहसास हो गया था कि वो किसी आम पुलिस वाले के घर नहीं बैठा, वो एसपी के घर मौजूद है। उसे ये भी पता चल गया था कि वो इन ऑफिसर्स में से किसी के घर नहीं बैठा जिनकी जेब गरम करके वो फैक्ट्री से अशिया स्मगल करता है। वो एसपी हसन अनवान के घर बैठा था, वही एसपी जिसने बारहा उसे जेल भिजवाने की कोशिश की थी, उसका धंधा बंद करवाने की लाख जतन किए थे। उसके बाप जहांदाद अब्बास और उसकी माँ को दरहकीकत साजिश के जरिए मरवाया और उन इनकाउंटर को कार
کار ایکسیڈنٹ کا رنگ دے دیا۔ حسن عنوان نے بھی بس ایک نظر عمیر کو دیکھا تھا اور وہ بھڑک گئے تھے۔ ان کے بیٹھک میں ایک پیشہ ورانہ مجرم بیٹھا تھا۔ شہر میں اسمگل کے کیسز کی بھرمار تھی، لیکن جہانداد فیکٹری اسمگل کے لیے بدنام تھی۔ افیم کی ترسیل تب رک گئی تھی جب حسن عنوان نے جہانداد عباس کو پولیس مقابلے میں ہلاک کر دیا تھا۔ البتہ انہیں افسوس ضرور ہوا تھا کہ حادثے کی زد میں جہانداد عباس کی بیوی بھی آ گئی تھی، اور اب عمیر جہانداد کا نام اس فیکٹری سے جڑا تھا، اور وہ کتنی ہی بار ایس پی کو جل دے گیا تھا۔ وہ ایک دوسرے کو دیکھ کر بھڑک اٹھے تھے۔ زبانی کلماتی جنگ ہوئی اور آخری حربے کے طور پر حسن عنوان نے بنگلے کے چوکیداروں اور مسلح گارڈز کو اندر بلوا لیا۔ عمیر کو طیش آ گیا تھا۔ گن ہمیشہ اس کے پاس رہتی تھی۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ پستول کی نال اسی نوجوان کی پٹی پر رکھ دی جسے وہ اپنا بہنوئی بنانے آیا تھا۔ خوب تماشا بنا تھا اور چلتا ہی رہا تھا۔ ایس پی عنوان نے اسے مزید کارکن منگوا لیے تھے اور عمیر نے جانے کن گنڈوں کو ایس پی کے گھر میں گھسوا لیا۔ پھپھو حواس باختہ سی اس مناظر میں فٹ نہیں آئی تو انہیں ایک ملازم کے ہاتھوں سسرال والے گھر بھجوا دیا۔ پھر جسٹس سلیمان آئے تھے۔ ایس پی عنوان نے وشگاف کہہ دیا کہ ایک عادی مجرم دھندناتے ہوئے ان کے گھر میں آیا اور ان کے بیٹے پر بندوق تان لی۔ عمیر اور بھڑک گیا، البتہ جسٹس کے سامنے بدتمیزی نہیں کر سکا، تو بس اتنا بولا کہ وہ اپنی ماں کو ساتھ لایا تھا۔ وہ اس گھر میں اپنی بہن کا رشتہ کرنے آیا تھا، لیکن زورید حسن میرا داماد ہے۔ جسٹس سلیمان کے جملے نے سب کارروائی پر مہر لگا دی تھی۔ آنسو خون بن گئے تھے۔ اب کی بار اس نے آنکھیں مسلی تو خشک معلوم ہوئیں، لیکن سرخی ایسی پھیلی تھی کہ گمان ہوتا لہو نینوں سے رواں ہے۔ وہ اب رو رو کر تھک گئی تھی، پچھتاتا کر تھک گئی تھی، محبت میں رسوا ہو کر بھی تھک گئی تھی۔ اسے اب نیا ایڈونچر کرنا تھا، اسے اب مرنا تھا۔ اس کے کپڑوں پر خون پھیلتا جا رہا تھا، وہ اب ہل نہیں سکتی تھی، برگد تلے ڈھکے سی گئی تھی۔ اس نے کپڑے یوں سمیٹ لیے تھے کہ خون تہوں میں چھپ گیا تھا، چہرہ یوں اٹکا لیا تھا جیسے وہ آرام کر رہی تھی۔ بلال! اسے یکلخت خیال آیا تھا، بے اختیار اضطراب در آیا تھا۔ تم اسے کیسے بھول گئی الوینا؟ پھر وہ نکات سے مسکرائی اور آنکھیں موندیں۔ تم نے اسے یاد کب رکھا ہے الوینا؟ زورید حسن کے سامنے تم اسے ہمیشہ بھول گئی، اب بھی تم زورید کے لیے مر رہی ہو اور اسے بھول گئی ہو۔ زورید حسن نے کہا تھا انہیں ملنا ہی ہوگا، اس نے کہہ دیا تھا تو بس۔ الوینا کو جانا تھا۔ وہ اس قدر سہمی ہوئی تھی کہ اپنے کمرے کا دروازہ کھول کر جھانک کر بھی نہیں دیکھا کہ باہر قیامت ٹل چکی ہے، بلال اور عمیر جا چکے ہیں یا نہیں۔ اسے نکلنا تھا، لیکن وہ مین دروازے سے نکلنے کا رسک نہیں لے سکتی تھی۔ اس نے کمرے کی اندرونی چٹخی لگائی اور اپنے کھلے سنہری بالوں کو پونی کی صورت میں باندھا، تبھی آئی پوڈ کی اسکرین چمکی۔ پیغام آیا تھا اس وقت۔ الوینا نے سرسری سی نگاہ اسکرین پر ڈالی۔ لکھا تھا، اب آپ کیا کریں گی مس جہانداد؟ کیا بھاگیں گی؟ وہ عارضی مدت کے لیے بھاگنے ہی جا رہی تھی۔ ہیل شوز اتار کر کنوینس پہنے، اپنے آنسو خشک کیے اور کھڑکی تک آئی۔ وہ نہ تو ایتھلیٹ تھی اور نہ جمناسٹک جانتی تھی، پھر بھی اس نے کھڑکی کے دونوں پٹ کھولے اور ٹانگیں باہر لٹکا لیں۔ یہ بنگلے کا عقابی حصہ تھا اور یہاں ہوا کا عالم تھا۔ الوینا جانتی تھی کھڑکی اونچی ہے، پھر بھی اس نے چھلانگ لگائی۔ دھم سے وہ مٹی کے پہاڑ میں آ گری، چہرہ زمین سے رگڑ کھا گیا اور سفید پوشاک بھورے رنگ میں بدل گئی، لیکن وہ رکی نہیں۔ عقابی فینس پار کر کے وہ بنگلے کی حدود سے نکلی اور دور بھاگتی چلی گئی۔ اب وہ سڑک پر آ گئی تھی۔ یہاں راڈ لیمپ چاروں طرف لگے تھے اور
مجلگہ سا اندھیرا تھا، گاڑیاں گزر رہی تھی، سائیکل سوار اسے عجیب نظروں سے گھور رہے تھے۔ وہ پیدل چلتی گئی، فون بار بار کان سے لگاتی کہ اب زوریز نے اٹھایا۔ تبھی کار اس کے عین قاب میں آ کر رکی، کار کے ٹائر چڑچڑائے اور بریکس کی آواز آئی۔ الوینا تڑپ کر ایک طرف ہٹی اور پھر بے ساخت رو دی۔ زوریز! وہ ابھی کار سے بمشکل نکلا ہی تھا کہ الوینا اس سے لپٹ گئی۔ اسے نہیں پتا تھا وہ یہاں تک کس جرأت کا مظاہرہ کر کے آئی ہے، کیونکہ اب وہ ڈر رہی تھی، سہم رہی تھی، خوف کھا رہی تھی۔ مجھے بھیا نے مارا ہے زوریز، وہ میرا نکاح کر رہے تھے، وہ مجھے بلال کو سونپ رہے تھے۔ میں بہت روئی، میں بہت گڑ گڑائی، لیکن اپنی کہتی جا رہی تھی۔ زوریز نے اسے خود سے علیحدہ کرتے ہوئے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں بھرا تو وہ دھنگ رہ گئی۔ بے اختیار اپنا ہاتھ اٹھایا اور زوریز کے دائیں گال پر بنے زخم پر رکھا۔ خون رسنا بند ہو گیا تھا، لیکن صاف نظر آ رہا تھا کہ زخم تازہ ہے۔ تم تکلیف میں ہو؟ الوینا روان سی ہو گئی۔ زوریز خالی خالی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کچھ تو بولو زوریز، خدا کے لیے مجھ سے بات کرو۔ اس نے زوریز کے سینے پر اپنے ہاتھ پھیلائے، اس کی آنکھوں میں نقاہت نظر آئی تھی۔ 2 گھنٹے اس کے لب ہلے تو الوینا کی جان میں جان آئی، لیکن اس کے لب سخت تھے، لہجہ بلا شبہ نرم تھا۔ میں 2 گھنٹے اکڑو اپنی کم پٹی پر اس پستول کا بوجھ برداشت کیے گھٹنوں پر بیٹھا رہا ہوں جو تمہارے بھائی نے مجھ پر تان رکھی تھی۔ کیا وہ جتا رہا تھا؟ کیا وہ بس سنا رہا تھا؟ الوینا نے سسکی لی۔ اس نے سنا زوریز کہہ رہا تھا، مجھے تم چاہیے تھی الوینا، پر یہ کیا ملا مجھے؟ الوینا کی ٹانگوں سے جان نکل گئی تھی۔ اسے کوئی گلہ نہیں کرنا تھا، بلکہ وہ بحث نہیں کرنی تھی۔ وہ گھٹنوں پر بیٹھتی گئی اور جب زمین سے آ لگی تو آنکھیں بند کر کے اس نے ہاتھ جوڑ دیے۔ مجھے معاف کر دو زوریز، میں نے تمہیں بتایا تھا کہ کوئی نہیں مانے گا، میں نے تمہیں بتایا تھا کہ قدم اٹھانا بہت مشکل ہوگا۔ وہ اب خود جھک گیا تھا، اکڑوں زمین پر بیٹھ گیا تھا۔ لیکن تم اس پہلی رسوائی پر یوں رو رہی ہو الوینا، وہ میرا نکاح بلال سے کر دیں گے۔ الوینا نے سسکی لی۔ کیا میں ہونے دوں گا؟ وہ تمہیں جان سے مارنے کے بعد میرا فیصلہ کریں گے۔ وہ پہلے تمہیں مار دیں گے تاکہ تم میری راہ میں رکاوٹ نہ حائل کر سکو، تو تم بھی خود کو مار لینا الوینا۔ وہ اسے آسان راستہ دکھا رہا تھا، دامنی زندگی کا راستہ، لیکن عذاب کا راستہ۔ الوینا نے سر اٹھایا، آنکھوں میں آنسو تھے۔ مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، ڈیڈ میرے سامنے تمہارے ٹکڑے کر دیں گے۔ مجھے منظور نہیں ہے الوینا، پھر میرے ساتھ آ جاؤ، وہ ہمیں دنیا کے کسی بھی کونے سے ڈھونڈ لیں گے۔ کوشش بیکار ہوگی الوینا۔ وہ یوں روانی میں بولتا تھا جیسے سب پہلے سوچ کر آیا تھا۔ الوینا بے دم سی ہو کر اسے دیکھ رہی تھی اور تبھی 2 مسلح افراد سے بھری گاڑیاں زوریز کی کار کے دونوں اطراف میں آ کھڑی ہوئیں۔ الوینا گھبرا کر زوریز کے سینے سے لگ گئی۔ کار سے مسلح گارڈز نکلے، ان کی توجہ کا مرکز زوریز تھا۔ آپ کے والد نے آپ کو گھر سے نکلنے سے منع کیا تھا سر۔ زوریز نے جیسے سنا ہی نہیں۔ گارڈ دوبارہ گر جا۔ آپ کے ڈیڈ نے کہا ہے کہ اگر آپ شرافت کی زبان سمجھ کر گھر واپس نہیں آتے تو آپ کو زبردستی گھر لایا جائے۔ الوینا سب سن رہی تھی، اس کے آنسو لگاتار گر رہے تھے، بے آواز بہہ رہے تھے۔ زوریز کی آنکھیں سرخ تھی، ایک مرکز پر اٹکی تھیں۔ پھر اچانک الوینا زمین پر ڈھہ گئی۔ زوریز نے اسے چھوڑ دیا تھا۔ وہ 2 گارڈز نے اسے جکڑ کر کار میں بیٹھنے کا حکم دیا۔ الوینا کا سر زمین سے جا لگا۔ مرشد، میں عشق میں جھٹلایا گیا ہوں، مرشد، میں ہارا نہیں، ہرایا گیا ہوں۔ کوئی مساح نہیں تھا، کوئی درمان نہیں تھا۔ وہ یوں ہی سڑک پر جھکی رہی تھی، ابھی بس کسی گھر والے نے آ جانا تھا اور اسے لے جانا تھا۔ وہ شکست زدہ، نقاہت زدہ تھی، بلک بلک کر تھک گئی تھی، ان دیکھے خدا کے سامنے سجدے میں پڑی تھی۔ محبت کی پجارن جو مانگ رہی تھی، وہ مانگ مانگ کر بھی تھک گئی تھی۔ بہت دیر گزر گئی تھی اور پھر اچانک سڑک پر گزرتی متعدد گاڑیوں میں سے ایک گاڑی اس کے قریب آ کر آہستہ ہوئی۔ عمیر آیا ہوگا، ابھی اس کو صلوتیں سنائے گا، اسے جوتے لگائے گا اور اسے گھسیٹ کر لے جائے گا۔ حنان آیا ہوگا، وہ اس کا مذاق اڑائے گا، اس کو کھینچ کر کار میں بٹھائے گا اور بے نکتہ سنائے گا۔ بلال آیا ہوگا، وہ اسے نفرت سے دیکھ رہا ہوگا، اسے اس قدر حقیر شے سمجھ رہا ہوگا کہ اسے دیکھے بغیر اس کو گدی سے پکڑ کر کار میں ڈال دے گا۔ قدموں کی آواز قریب آئی اور کسی نے اس کا نام لیا۔ الوینا نے سر اٹھایا، وہ منان تھا۔
अलवीना ने कुछ कहे बगैर सी से टेक लगाकर आंखें मूंद ली थी। भागी ही थी तो थोड़ा दूर तो चली जाती अलवीना, वो यकीनन तंज तंज था। अलवीना अपनी जाहिद छुपाए मुस्कुराई। कुछ लोग होते हैं कि आसमान नहीं खाक में भी मिला दें तो इनका दिमाग अर्श पर रहता है। वो खाक में लुटी लथड़ी थी, फिर भी जवाब देने के काबिल थी। अगर मैं चली जाती तो तुम्हें कैसे मौका मिलता कि तुम मिर्च मिसाले लगाकर मेरा किस्सा अपने ख़ानदान वालों को सुनाओ। मेरा हक है अलवीना। मनान के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। तुम वही हो ना जिसने खूब मिर्च मिसाले लगाकर मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ाकर अम्मा जी को मेरे खिलाफ भड़काया था। अलवीना ने लब भींच लिए लेकिन कहा कुछ नहीं। उसने सुना मनान कह रहा था, लेकिन मेरी किस्मत अच्छी है अलवीना, जो बात मैं माँ जी को बराह रास्त कहने से डरता था वो तुमने कह दी। तुमने मेरा काम आसान कर दिया, मुझे मेरी हानियाँ दिलवा दी, उसके लिए तुम्हारा शुक्रिया। उसने सीने पर हाथ रखा और बात जारी रखी, और अब चुनाचा उमैर भैया को ख़तरा है कि तुम अपने आशिक से मिलने के बहाने घर से भागना चाहोगी, सो वो शादी की तारीख भी जल्दी फिक्स कर रहे हैं। मैं बिलाल से शादी नहीं करूँगी, सुना तुमने? अलवीना दबा दबा सा गर्राई थी। ये उस अलवीना से मुख्तलिफ थी जो बिखरी बिखरी सी सड़क पर झुकी थी। कार में खामोशी छाई रही। फिर मनान ने बहुत आहिस्तगी से कहा था, तुम्हें बिलाल के बारे में गलत नहीं सोचना चाहिए अलवीना, वो अब इतना भी बुरा नहीं है। हाँ, पर वो अच्छा भी नहीं है। पर मैं तुम्हें एक बात बता दूं, तुम्हारी शादी उससे होकर रहेगी। तुम्हारे लिए ये बेहतर है, क्योंकि उमैर भैया तुम्हारी बात कभी नहीं सुनेंगे। बिलाल फिर भी सुन लेगा। अलवीना ने कोई जवाब नहीं दिया। उसका दिमाग बटा हुआ था। घर वालों से क्या कहोगे? यही कि मुझे सड़क से उठाकर लाए हो। उमैर अपने घर चले गए हैं, माँ जी सो चुकी हैं। हनान के अलावा और कोई बाज परस नहीं करेगा। हनान से मैं खुद निपट लूंगा। लेकिन बिलाल? अलवीना खौफजदा सी नजर आई। वो कुछ नहीं कहेगा। अलवीना को उसकी बात पर 1% भी यकीन नहीं था, लेकिन वो वही हुआ जो उसने कहा। लॉन्ज में कोई नहीं था। अलवीना सीधी कमरे में आई थी और बिस्तर पर ढेर हो गई थी। मुझे तुम चाहिए थी अलवीना, पर ये क्या मिला मुझे? उसके जहन में जोरेज के लफ्ज गूंजे। उसने घबराकर आंखें बंद कर लीं। हसन अनवान ने उसके सर पर एक बहुत हसन उन्वान ने उसके सर पर एक चत रसीद की, फिर उसके सर को झटके देते हुए खूंखार नज़रों से उसे देखा। तुम्हारा दिमाग कहाँ है जुरेज? तुम्हारी अक्ल कहाँ घास चरने चली गई है? जुरेज का चेहरा सपाट था, आंखों में बेजारी थी। उस लड़की के भाई ने तुम्हारी कमपट्टी पर बंदूक रखी थी। उसके गुंडे तुम्हें मारने को आए थे, लेकिन तुम सब पैसे पुश्त डालकर फिर उसी औरत से मिलने चले गए। तुम्हारी गैरत कहाँ गई जुरेज? जुरेज एक लफ्ज नहीं बोला था। हसन अनवान बकते झकते रहे, लेकिन वो खामोश खड़ा था। फिर थक हार कर एसपी सोफे पर ढेर हो गए तो जुरेज ने सर उठाया। सुलेमान अंकल चला गया और मुझे जता कर गया है कि ये उसका बड़ापन है जो वो तुम्हारी बेवफाई देखकर ये रिश्ता बरकरार रखना चाहता है। जुरेज के गले में गिल्टी सी उभर कर मदरूद हुई। उसने बहुत सा थूक निगला। फिर इधर इधर हसन अनवान कह रहे थे, जस्टर सलमान की बेटी तुम्हारी मंगेतर है जुरेज, वो तुम्हारी मोहब्बत भी तो है। फिर तुम क्या उन्हों उन्होंने आपसे मेरे बारे में कोई बात की? जुरेज का अंदाज खरीदने वाला था। हसन अनवान भीड़ गए। उसने सारी बातें तुम्हारे बारे में ही तो की। ये सारी कहानी तुम्हारी ही तो है। मुजरिम तुम ही तो हो। हाँ, मुजरिम मैं ही तो हूँ। उसने आहिस्तगी से सर झुका लिया था। जहन में बहुत सी यादें बेदार हो रही थी। वो खाना खाने मेज पर नहीं आई थी तो हानिया उसे नाश्ता ऊपर ही दे आई थी। अलवीना ने तनफर से उसे देखा। पप्पो का सामना नहीं करना चाहती इसलिए नीचे नहीं आई, उसने ट्रे रखते हुए सादगी से पूछा था। अलवीना को बात चुप गई थी। उसकी आंखों की दर्शिशी वाज़ेह नजर आने लगी। अपने शर से उन सबको बताना चाहती हूँ, इसीलिए सामने नहीं आई। जिद छोड़ दो अलवीना, जो सब कह रहे हैं वो। उसने कुछ कहना चाहा, लेकिन अलवीना ने अपना दायां हाथ बुलंद करके चेहरा मोड़ लिया। अलवीना जहाँ दाद जानती है क्या ठीक है और क्या सही। मुझे पाठ पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। ये ठीक नहीं है अलवीना, तुम एक अजनबी पर एतबार करके खुद को यूं तकलीफ नहीं दे सकती। तुमने अपने कज़न पर एतबार किया और उसे अपनी मोहब्बत मानना शुरू किया। उसे जीत गई और कल या परसों पा लोगी।
होगी। मैंने जिस पर एतबार किया मुझे उसे आजमाने दो, मुझे अपनी मोहब्बत को जीतने दो, मुझे मेरा महबूब पाने दो। आखिरी जुमला कहते उसकी आवाज़ थरथरा गई थी, आंखें हल्की सी गीली हो गई थी, लेकिन वो पलकें झपकाए बगैर हानिया को देखती रही। हानिया को उस पर बेतहाशा तरस आया, लेकिन वो कुछ नहीं बोली, बस इतना कहा, खुदा करे तुम कामयाब रहो। लेकिन अलवीना, उसकी नज़रों में अफसोस का अनासर नुमाया था। नीचे फैसला हो चुका है, परसों तुम्हारा निकाह है। अलवीना को पता था वो हानिया के जाने के बाद कितना रोई थी। मेरा निकाह हो रहा है जोरेज। उसने एक ही रिकॉर्डिंग के कोई 60-70 मैसेजेस जोरेज को किए थे। बेहतर बहुत कॉल्स की थी, फिर थक हार कर कमर बेड क्रॉन से टिका ली थी। आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था, लेकिन फिर उसने आईपॉड थामा। उसे मुस्बत सोचना था, उसे मुस्बत रहना था। उसने मखसूस इब्तदाई कलमात लिखे, लेकिन जवाब नदीदा था। शायद रावी बात करने के मूड में नहीं था, शायद अलवीना से बेखबर था। लेकिन फिर लिखा आया 2 लफ्ज़, कितना रोएं। बहुत। अलवीना लिखते हुए हिचकिचाई नहीं थी, उसे इससे बात करने में हिचकिचाहट नहीं होती थी। वो सब जानता था, फिर वो क्या छुपा सकती थी, फिर क्या मोहब्बत छोड़ देने के लिए तैयार है। मिस जहांदाद, दुनिया फना हो जाएगी, अलवीना जहांदाद की मोहब्बत फना नहीं होगी। उसके आंसू खून बन जाएंगे, लेकिन बहना नहीं छोड़ेंगे। आपका निकाह हो जाएगा मिस जहांदाद, क्या आपका शौहर ये सब पसंद करेगा? अलवीना ने इसीलिए तो आईपॉड खोला था, वो चाहती थी कि कोई उससे इसके बारे में पूछे और वो अपने मन की कहे। वो कह रही थी, उस शौहर को पता होना चाहिए कि वो जिस औरत से निकाह करने जा रहा है वो किसी से मोहब्बत करती है। उसे मेरी मोहब्बत का एहतराम करना चाहिए। फिर वो खुद भी तो एक अमेरिकन औरत से मोहब्बत करता है, वो मर्द है मिस जहांदाद। वो मोहब्बत मफाद देखकर करता है। इससे पहले आपसे शादी से इनकार किया, क्योंकि इस तरह वो अपनी अमेरिकन भी मोहब्बत पा सकता है। लेकिन अब वो आपसे शादी से इनकार नहीं करेगा, क्योंकि उस निकाह के बदले आप मिस जहांदाद, आप उसे मिल रही हैं। शादी से उसे दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत के जिस्म पर हक हासिल होगा। क्या वो फिर भी इस निकाह से हिचकिचाएगा? मैं बिलाल से निकाह नहीं करूंगी। वो जाने क्या लिख रही थी, ये जानती भी नहीं थी कि दूसरी जानिब कौन है, कोई लड़की, कोई लड़का, उमैर का छोड़ा जासूस या जुरेज का कोई दोस्त। बस वो बात कर रही थी, करती जा रही थी। तुम मुझे मशवरा दे सकते हो, अलवीना ने लिखा था, मुझे बताओ मैं क्या करूं? सब्र रखें। जवाब में बस इतना था, सब्र मेरी मोहब्बत को खा जाएगा। अलवीना कुढ़ गई थी, और मोहब्बत आपकी ज़िंदगी खा जाएगी। 3 नुक्ते मुसलसल घूम रहे थे। मकतूब अलैया मुसलसल लिख रहा था, आप एक शख्स के लिए अपनी ज़िंदगी बर्बाद मत करें मिस जहांदाद। मोहब्बत में जीत नज़र आ रही है तो साबित कदम रहना ही मोहब्बत है, लेकिन आपकी मोहब्बत आपको बर्बाद कर देगी मिस जहांदाद। अभी दस्तबरदार हो जाएं, यही मशवरा है। अलवीना ने बेख्तियार नफ़ी में सर हिलाया, तभी बेड पर रखा फ़ोन थड़थड़ाया। उसने देखा कि जुरेज कॉल कर रहा था। उसने आईपॉड दूर फेंक दिया था और फ़ोन कान से लगा लिया था। कोर्ट मैरिज के बारे में क्या ख्याल है अलवीना? कोर्ट मैरिज? अलवीना के लब हिले, ये खुफिया निकाह नहीं, वो जुरेज हसन की मलकियत में मख्फी तरीके से नहीं आएगी। जुरेज, हम ये कैसे? उसके लफ्ज़ दरमियान में रह गए। जुरेज दूसरी जानब से फ़ौरन बोला था, तुम्हें मेरे चैम्बर आना होगा, बस तुम और मैं, बस मैं और तुम। अलवीना की आंखों में फिर नकाहत नजर आई। उसने बहुत तकलीफ से आईपॉड पर निगाहें दौड़ाई। आपकी मोहब्बत आपको बर्बाद कर देगी मिस जहांदाद, अभी दस्तबरदार हो जाएं। अलवीना का सर एक बार नफ़ी में हिल गया था। वो जुरेद हसन को एंड तक आजमाना चाहती थी। उसने बहुत मुश्किल से अपना गरूर से उठा सर कुदरत झुकाया था और मनान के कमरे के सामने आ रुकी थी। उसे किसी पर भरोसा नहीं था, लेकिन किसी की मदद के बगैर वो फरार होना तो कजा घर से बाहर कदम भी नहीं रख सकती थी। मनान कमरे में ही था। उसे देखकर कुछ मुतजब हुआ। मुझ में बहस करने की हिम्मत नहीं है अलवीना, चली जाओ। मैं बहस करने नहीं आई, उसने धीमा लहजा अपनाया था। मुझे बाहर जाना है, मैं ड्राइवर तो नहीं हूँ, वो इम्तनान से बोला था। मनान प्लीज़, मैं मजाक नहीं कर रही, मुझे वाकई बाहर जाना है। अब मनान ने फ़ोन छोड़कर उसे बतूर देखा। तुम्हारी रेपुटेशन आजकल बहुत ख़राब हो गई है अलवीना। उमैर भैया तो तुम्हारे कमरे से निकलने पर भी पाबंदी लगा गए थे। पप्पू ने हुक्म सादित किया है तुम इस घर से बाहर कदम भी मत रखो, और तुम
मुझे आकर कह रही हो कि मैं तुम्हें बाहर जाने की के लिए चलूं? बीबी का पागल हूँ मैं? क्या पड़ी है मुझे अपनी मंगेतर का दिल दुखाने की? क्या पड़ी है माँ जी से डांट खाने की? फिर उस रात क्या पड़ी थी मुझे सड़क से उठाकर घर लाने की? अलवीना घर्राई। मनान ने कंधे उचका दिए। ओहो, मुझे तो पता भी नहीं था कि तुम उस सड़क पर मौजूद हो। ये तो बिलाल ने तुम्हारे फ़ोन लोकेशन से पता किया था और मुझे भेजा ताकि तुम्हें घर लाऊं। बिलाल ने? अलवीना दंग रह गई। मनान ने सर उठाया। हाँ, उसने ही कहा था कि मैं तुम्हें फ्रंट गेट से लाऊं और हनान झगड़ा करे तो उसे कह दूं कि तुम बिलाल की इजाज़त से गई थी। बिलाल ने ऐसा नहीं किया। अलवीना ने यूं ही तरदियत करनी चाही। मनान मुस्कुरा दिया, फिर सर झुकाया और सोफे से टेक लगा ली। वैसे मुझे तुम्हारी मोहब्बत की साजिश में तुम्हारा साथ देने में कोई दिलचस्पी नहीं, लेकिन अलवीना मैं तुम्हें एक मशवरा दे सकता हूँ। उसने ज़रा वक्फा दिया। तुम निकाह कर लो। अलवीना ने मजाक उड़ाने वाले अंदाज में चेहरा घुमाया, लेकिन मनान संजीदा था। तुम्हें इस घर में आज़ादी नहीं मिलेगी, लेकिन बिलाल के साथ भी तुम चाहो तो अपने आशिक उनसे मिल सकती हो। वो बहुत नरम दिल है अलवीना। तुम उस शर्त पर उसके साथ निकाह करो कि हक के तलाक तुम्हारे पास होगा। और बिलाल ये शर्त मान लेगा? उसने तंज किया। क्या मैंने नहीं कहा कि वो बहुत नरम दिल है? खास कर तुम्हारे मामले में वो बहुत नरम दिल है, सिवाय मेरे मामले के। अलवीना ने जुमला दुरुस्त किया। मनान ने कंधे उचका दिए। तुम बस अब मेरा सर खाने की बजाय उससे जाकर कहो कि वो तुम्हें बाहर ले जाए। वो इतना कहकर दोबारा सोफे पर लेट गया और हेडफोन लगा लिए। अलवीना समझ गई अब वो बात नहीं करना चाहता था। वो बाहर आ गई, लेकिन दिमाग मुतज़ब्ज़िब था। सब उसे एक ही बात क्यों कह रहे थे? वो खत वाला आदमी और ये मनान, पूरा खानदान, ये उसकी शादी बिलाल से करवाने पर तुले थे। अलवीना उसे अब तक कैसे समझ रही थी। हाँ, ये उसके लिए फरार का एक रास्ता भी हो सकता था। अलवीना जल्दी से अपर लिफ्ट कमरे की जानिब मुड़ी, दरवाजे पर हाथ रखा। शायद अंदर से बंद था। उसने खटखटाया। आ जाओ। अलवीना ने दिल मजबूत किया था और अंदर आ गई, और अंदर का मनाजर देखकर उसकी रगें फिर से तन गई थीं। ये किस दिन हुआ, किस वक्त हुआ? बिलाल बड़ी इजी अंदाज में सोफे पर बैठा कुछ लिख रहा था जब उसकी बेड पर वो अमेरिकन लड़की औंधे मुंह लेटी गेम खेल रही थी। उसके बाल छोटे कटे थे और दम कानों तक आते थे। स्कर्ट और फिराक में मुबलिस वो प्यारी सी लग रही थी, लेकिन अलवीना को एक आंख नहीं भाई थी। उसने फौरन पलट कर बिलाल को देखा, जो उसे अस्तफामिया निगाहों से देख रहा था। मुझे बात करनी है। उसके लब हिले। कहो। बिलाल ने पेपर्स को गोद में रख लिया। अकेले में बात करनी है, उसने चेहरा मोड़े बगैर कहा। बिलाल तंजिया लहजे में अमेरिकन लड़की से गोया हुआ। अलमीना को अपने मंगेतर के साथ परवैसी चाहिए। मालिका, थोड़ी देर बाहर जाओगी? मालिका ने चेहरे की यूं जाविये बनाए जैसे ये सब उसे बुरा लगा था। पैर पटकती वो उठी और बाहर निकल गई। दोनों की नजरें मिली और बिलाल ने लैपटॉप ऑफ करके टेबल पर रख दिया। कौन है ये? अलवीना को वो अच्छी नहीं लगी थी। मालिया। ओ हेज हेरनरी, ए जबान जद आम, बिलाल की होने वाली मनकूहा। ओ, मुझे लगा मेरा निकाह तुमसे हो रहा है। अलवीना ने तंज किया। बिलाल ने भी उसी अंदाज में सर हिलाया। ओ, मुझे लगा तुम्हें इस पर इतराज़ था। मुझे अब भी इतराज़ है। अलवीना घबराई। फिर मेरे कमरे में क्या लेने आई हो? उस शख्स को बर्दाश्त करना मुश्किल था। अलवीना ने बर वक्त आवाज़ नॉर्मल की। मुझे किसी से मिलने जाना है, और इस काम के लिए मुझे तुमने अपने बाप का नौकर समझा है, इस घर का ड्राइवर, या अपना हकीकी मंगेतर? गधे हो तुम पर सवारी करके जाना चाहती हूँ। फिर आओ बैठो। उसने दोनों बाजू खोले। अलमीना गड़बड़ा सी गई, जब्त खो गई, मुश्तकिल होकर आगे आई। तुम उस शादी से मना कर दो बिलाल। इस सूरत हाल में मेरा मना करना तुम्हें ज़्यादा तकलीफ दिलाएगा। अलमीना, क्या तुम मालिया से शादी नहीं करना चाहते थे? उससे मोहब्बत नहीं करते थे? मुझे दुख है कि मेरा निकाह मालिया से नहीं हो रहा, लेकिन मुझे खुशी है कि तुम्हारा निकाह भी उमैर भैया की किसी चर्सी या भंगी दोस्त से नहीं हो रहा। अलवीना के दिल ने कहा कि वो ठीक कह रहा था। वो उड़ जाता और मालिया से निकाह की जिद करता तो भी अलवीना का निकाह होना ही था। तब रुके में बिलाल की बजाय किसी अरे गैरे का नाम लिखता।
یہ نکاح میری محبت پر ہرگز اثر انداز نہیں ہوگا، میں زوریز کو نہیں چھوڑوں گی بلال، وقت بتا دے گا۔ بلال نے چہرہ موڑ لیا تھا۔ الوینا نے اپنے ناخن رگڑے، وہ کسی لیے یہاں آئی تھی؟ مجھے کہیں جانا ہے، میری ملاقات ضروری ہے۔ کیا یہ ایک ملاقات اس قدر طاقتور ہوگی کہ تمہارا نکاح رکوا دے گی؟ بلال نے استفسار کیا۔ الوینا نے سنا وہ کہہ رہا تھا، اور کیا تم جانتی بھی ہو کہ تم یہ درخواست کس سے کر رہی ہو؟ تم سے کر رہی ہوں، کیونکہ اگر آج تم نہیں لے کر گئے تو بہت پچھتاؤ گے۔ کیوں؟ کیا نکاح کی رات بھاگ جاؤ گی؟ بلال اٹھ کر اس کے سامنے آیا تھا۔ الوینا نے بامشکل آنکھوں کو تر ہونے سے روکا۔ میں زہر کھا لوں گی۔ بلال تریاک ڈھونڈنے لگا۔ اس نے اتنا کہہ کر نگاہیں اس کے چہرے سے پھیر لیں۔ الوینا پھر بھی کھڑی رہی، آنسو پیتی رہی۔ کمرے میں خاموشی ہوئی۔ پھر بلال نے اسے دیکھے بغیر فون میز سے اٹھایا تھا۔ صرف 2 گھنٹے الوینا، صرف 2 گھنٹے۔ وہ سر یوں ہی نگاہیں پھیرے ملاقات کی موعد بتا رہا تھا۔ الوینا نے محسوس کیا کہ منان نے سچ کہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ الوینا موقع دیکھ کر بھاگ بھی سکتی تھی، لیکن وہ مان گیا تھا۔ ہاں، وہ بہت نرم دل تھا، وہ اس کی بات مان لیتا تھا۔ زوریز نے اپنا فون کھولا تھا تو دیکھا قریب 60 وائس میسج آئے ہوئے تھے، 30 کے قریب مس کالز آ چکی تھیں۔ وہ تنگ گیا، بھیڑ سا گیا، پھر ٹھنڈا پڑا۔ کیا کوئی اس قدر محبت کر سکتا تھا جتنا وہ کرتی تھی؟ کیا کوئی کسی کی محبت میں اس قدر بے قرار ہو سکتا تھا جتنا وہ بے قرار تھی؟ کورٹ میرج کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کورٹ میرج، کورٹ میرج۔ الوینا کے ذہن میں وہ 2 لفظ گونج رہے تھے۔ وہ سن سی چیمبر کے باہر کھڑی تھی۔ اس نے دیکھا کہ بلال کار میں بیٹھا اسے بطور دیکھ رہا تھا۔ اب جاؤ، الوینا نے حکم دیا۔ جواباً بلال ہنسا۔ مجھے الو سمجھ رکھا ہے؟ میں نے تمہیں 2 گھنٹے دیے ہیں الوینا، 2 گھنٹے اپنے عاشق کے ساتھ گزارو اور 2 گھنٹے بعد اسے بھول کر باہر آؤ۔ الوینا نے منہ چڑھایا، پھر چہرہ مڑ کر 2 قدم آگے بڑھائے، 3 قدم، 4 قدم، اور پھر رک گئی۔ چوکیدار نے سہارتا پیر اسے دیکھا تھا، استفسار کیا، الوینا میم؟ الوینا نے سر بلند صحابت میں ہلایا تو چوکیدار نے اندر جانے کا اشارہ کیا۔ الوینا نے قدم اٹھائے۔ اس فرنش کمرے کی بڑی دیوار پر قدیم ترازو کی فریم شدہ تصویر آویزاں تھی۔ اسی تصویر کے نیچے کرسی پر زوریز متذبذب سا بیٹھا تھا، کہنیاں میز پر اٹکائی تھی اور ہاتھ میں لا کر تھوڑی تلے رکھے وہ کسی گہری سوچ میں مصروف تھا۔ الوینا اسے سامنے دیکھ کر سیدھی اس کی طرف آئی۔ زوریز اسے دیکھ کر تازہ دم سی ہو کر چہکی اور اس کی کرسی تلک آئی، پھر ٹھٹک کر رکی۔ بغلی دیوار کے ساس رکھے صوفے پر کوئی اور آدمی بھی بیٹھا تھا، ادھیڑ عمر، سفید کلف شدہ سوٹ پہنے، واسکٹ چڑھائے، انگوٹھیوں سے مسکرین انگلیاں ایک دوسرے میں پھنسائے۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی جو الوینا کو دیکھ کر گہری ہو گئی تھی۔ زوریز نے سر اٹھا کر الوینا کو دیکھا تھا۔ عین اسی وقت وہ آدمی بھی الوینا کی جانب متوجہ ہوا تھا۔ یہ وہ لڑکی ہے زوریز؟ اس کی استفہامیہ نگاہیں زوریز پر اٹک گئیں۔ زوریز کے چہرے پر ہچکچاہٹ کے آثار نظر آئے۔ اسی ہچکچاہٹ میں اس نے سر ہلایا۔ جی، جہاں داد کی بیٹی، اس آدمی نے دانت پیس کر کہا۔ الوینا نے چہرہ زوریز کی طرف گھمایا تھا۔ یہ جسٹس سلمان ہے، زوریز نے بہت آہستہ آواز میں بتایا۔ الوینا کے لب بھیج گئے۔ خلاف توفیق اس پر خوف کی بجائے غصہ غالب آیا۔ یہ کیا کر رہے ہیں یہاں؟ اس سے پہلے کہ زوریز بولتا، جسٹس سلمان کی آواز آئی۔ آپ سے ملنا تھا الوینا، دیکھنا تھا کہ کون ہے وہ عورت جو زوریز کا دل چرا کر لے گئی ہے، لیکن میں یہاں صرف زوریز سے ملنے آئی تھی۔ پرائیویسی کا مطلب تو آپ جانتے ہیں نا؟ الوینا کا لہجہ کڑک تھا۔ زوریز چپ بیٹھا رہا۔ افسوس بیٹا، اب میں یہاں موجود ہوں تو آپ کی پرائیویسی کسی کام کی نہیں۔ مجھ سے حیا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ دونوں بات کریں، آخر میں زوریز کے ہر راز سے واقف ہوں، انہوں نے مسکرا کر کہا۔ لیکن زوریز کی رنگت فک ہو گئی۔ ادھر الوینا زوریز کو دیکھ رہی تھی، سرگوشی میں کہہ رہی تھی، میرے پاس وقت نہیں ہے زوریز، کل رات میرا نکاح ہے۔ اوہ ریئلی؟ یہ تو خوشی کی بات ہے۔ جسٹس سلمان مسکرائے۔ زوریز کا بھی پرسوں نکاح ہے۔ الوینا کو لگا آسمان
آسمان پھٹ پڑا اور اسے فنا کر گیا، یا زمین اسے نگلنے آئی اور وہ اس میں سما گئی۔ اس کی آنکھوں کا تعجب، چہرے کی رنگت تعجب میں چھپا تعصب، سب نہ تو زوریز سے پوشیدہ تھا اور نہ جسٹس سلمان سے۔ ادھر وہ کہہ رہے تھے، اور چنانچہ آپ ان کی بہت اچھی دوست ہیں تو ان کی شادی میں ضرور آئیے گا۔ زوریز، الوینا نے اپنے ٹھنڈے برف ہاتھ زوریز کے ہاتھوں پر رکھے۔ اس کے ہاتھ الوینا کے برعکس گرم تھے۔ یہ سب کیا ہے زوریز؟ کیا زوریز نے آپ کو یہ سب نہیں بتایا؟ اب آپ تھوڑی دیر کے لیے چپ کیوں نہیں رہتے؟ الوینا پوری قوت سے جسٹس سلمان پر چلائی تھی۔ سلمان واقعی خاموش ہو گئے تھے۔ الوینا کی آنکھیں گیلی ہوئی جاتی تھی۔ اس نے زوریز کو کندھوں سے موڑ کر اپنے سامنے کیا تھا۔ زوریز، وہ سچ کہہ رہے ہیں۔ زوریز کی طویل خاموشی ٹوٹی تو الوینا نے چاہا کہ کاش وہ خاموش ہی رہتا۔ پرسوں میرا اور شفق کا نکاح ہے اور تم مدعو ہو۔ زوریز، تم کہاں کھوئے ہو؟ الوینا نے اس کے گریبان تھام کر اسے جھنجھوڑا تھا۔ کیا تمہیں اندازہ ہے کہ میں رات بھر تمہیں سوچتی رہی ہوں؟ کیا تمہیں اندازہ ہے کہ میں کتنی مشکلوں میں تمہاری ایک دفعہ کے کہے پر تم سے ملنے آئی ہوں؟ کیا تمہیں اس وقت میری تکلیف کا اندازہ ہے؟ کیا تمہیں میری محبت کا اندازہ ہے؟ آئی ایم سوری الوینا، زہیر نے بہت نرمی سے کہا اور اس کی آنکھوں میں دیکھنے سے گریز کیا۔ الوینا کا دل ایک چھنکے سے ٹوٹا۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے لبوں کو ڈھانپا۔ حیرت و استعجاب اور حزن اضطراب کی کیفیت اس پر غالب تھی۔ سلمان سب دیکھ رہے تھے اور خاموش تھے۔ زوریز نے سر نہیں اٹھایا تھا۔ الوینا نے ایک سسکی لی۔ تم خود غرض ہو زوریز۔ پھر وہ پلٹی اور باہر بھاگی، اور تب زوریز نے سر اٹھایا، بہت تکلیف سے اسے دیکھا۔ اس کے پیچھے جانے کو قدم بڑھائے ہی تھے کہ سلمان کی کڑک آواز گونجی، تم یہاں سے باہر جاؤ گے اور میرا ہاتھ میرے فون تک جائے گا۔ تم اس سے کلام کرو گے تو میں یہاں تمہارے باپ سے بات کروں گا۔ اور ان لفظ کے ساتھ ہی زوریز کے قدموں کو بریک لگی تھی۔ اس نے بہت نفرت سے سلمان کو دیکھا اور ظاہر نفرت میں اپنی ٹائی اتار کر دور پھینکی۔ ادھر الوینا منہ پر ہاتھ رکھ کر باہر بھاگتی گئی۔ اس نے تکلیف یوں ضبط کی تھی کہ آنسو آنکھیں تر کر رہے تھے، مگر اشک رواں بننے پر قادر نہیں ہو پا رہے تھے۔ وہ لمبے لمبے ڈاک بھرتی کار تک آئی اور دھپ سے فرنٹ سیٹ پر بیٹھ کر چہرہ گھما لیا۔ ہو گئی بات، بلال نے ٹیک ہٹائی۔ الوینا نے سر ہلایا۔ بلال نے ایک کاغذ اس کی جانب بڑھایا۔ الوینا نے سنا، وہ کہہ رہا تھا کوئی بچہ تمہارے نام دے کر گیا ہے۔ میں نے نہیں پڑھا۔ الوینا نے کاغذ چھٹپا اور رندی آواز میں کہا، گاڑی چلاؤ۔ اس نے گاڑی چلائی۔ الوینا نے لب ذرا کھولے، پھر آنکھیں قدرت پھیلا لیں تاکہ آنسو رخساروں پر نہ بہہ جائیں۔ پھر ہاتھ میں تھاما کاغذ کھولا۔ لکھا تھا، سب سے پہلے، بہت پہلے، کیا میں نے آپ سے نہیں کہا تھا کہ زوریز حسن ایک خود غرض انسان ہے؟ مس جہاں داد۔ الوینا کاغذ پر لکھی سطر بار بار پڑھتی گئی، یہاں تک کہ کاغذ گیلا ہو ہی گیا، یہاں تک کہ کار رک گئی اور اس نے آنسوؤں سے تر چہرے کو بلال کی جانب گھمایا۔ پھپھو کو کہنا الوینا شادی کے لیے تیار ہے۔ وہ بس اتنا کہہ کر کار سے نکلی، لاؤنج کی جانب بھاگی، کمرے میں آئی، چٹکی لگائی، بستر پر گری اور پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ کیا میں نے آپ سے نہیں کہا تھا کہ زوریز حسن ایک خود غرض انسان ہے؟ مس جہاں داد۔